रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल सुन्नत है और सुन्नत कुरान की तफसीर है। सुन्नत में कियास करने की गुंजाइश नहीं। असूल नंबर 5, व सुन्नत इंदना आथार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नज़दीक सुन्नत वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल हो। असूल नंबर 6, व सुन्नत तफसीरुल कुरान वहिय दलाइलुल कुरान। सुन्नत ही कुरान की तफसीर है और यही कुरान मजीद के दलाइल है। असूल नंबर 7, वलैसा फी सुन्नत क़ियासुन। सुन्नत में क़ियास नहीं। शरह, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल हो उसे सुन्नत कहते हैं। यही कुरान मजीद की तफसीर भी है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी तफसीर का हुक्म फरमाया। फरमान बारी ताला है, सूरह नहल आयत नंबर 44, लितुबय्यिन लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, ताकि आप लोगों पर वाज़िह कर दे जो इनकी तरफ उतारा गया। सुन्नत की पैरवी का हुक्म दिया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल अक़वाल, अफ़आल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरकरार रखे हुए कामों को सुन्नत कहा जाता है। ये सब कुरान मजीद की शरह और वज़ाहत है। इन्हीं पर इक्तिफा किया जाएगा, इनमें कोई दूसरी चीज़ नहीं मिलाई जाएगी, क्योंकि कोई भी दूसरा अमल इनके बराबर नहीं आ सकता। यही माना है कि सुन्नत के मुकाबले में कियास नहीं किया जा सकता। लेकिन जब किसी हुक्म की इल्लत वाज़िह हो जाए तो इसे आम रखा जाएगा, हर इस हुक्म और मसला के लिए जो इस इल्लत में शामिल हो सके। यहाँ कियास से मुराद ये है कि हम सुन्नत के साथ कोई ऐसा हुक्म न मिलाए जो पहले सुन्नत में शामिल न था, हम उसे सुन्नत बना दे और कहे कि इस्लाम में इस पर अमल करने का भी हुक्म दिया गया है। अलबत्ता इसमें वो कियास शामिल नहीं जिसमें किसी वाज़िह दलाल की अदम मौजूदगी में अपने हम मिसल मसाइल के साथ मिलाते हुए मसला की वजाहत मकसूद होती है। जब कोई सुन्नत पर इक्तिफा करते हुए इसे काफ़ी समझे तो वो रहनुमाई के लिए काफ़ी होगी। जो इसमें इजाफा करे या इसके साथ कुछ मिला दे तो ऐसा शख्स बिदअती है। ये बात गुजर चुकी है कि जो कोई बिदअत ईजाद की जाए वो गुमराही है, यानी हर बिदअत गुमराही और खताकार है, जबकि सुन्नत पर चलने वाला, इसे मजबूत पकड़ने वाला ही दुरुस्त राह पर और अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत और रोशनी में है। सुन्नत के बिलमुकाबल मिसालें देना। उसूल नंबर 8, वला तुदरिबू लहल अमसाल। सुन्नत की मिसालें न बयान की जाए। उसूल नंबर 9, वला तुदरकु बिल उक़ूल वलल अहवा इन्नमा हुवल इत्तिबा व तर्कुल हवा। अक्ल और ख्वाहिशात की बुनियाद पर सुन्नत का इदराक नहीं किया जा सकता। ये तो दलाइल मनकूला की इत्तिबा और ख्वाहिशात छोड़ना है। शरह, सुन्नत की मिसालें बयान की जाए यानी इसका रद्द करते या सुन्नत से साबित शुदा मसाइल पर तनकीद करते हुए। इसी मफ़हूम में ये आयत करीमा भी है, फला तुदरिबू लिल्लाहिल अमसाल इन्नल्लाह यअलमु व अंतुम ला तअलमून। सूरह नहल आयत नंबर 74। तुम अल्लाह ताला के लिए मिसालें बयान करो, अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। इस आयत करीम में मुशरिकीन का रद्द है जो रब ताला को अपने माबूदों पर कियास करते थे। दूसरी जगह जिक्र है, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 3। हम इनकी इबादत इसलिए करते हैं कि ये हमें अल्लाह ताला के करीब करे। मजीद एक जगह फरमाया, हाउलाई शुफ़हाउना इंदल्लाह। सूरह यूनुस आयत नंबर 18। ये लोग अल्लाह ताला के पास हमारी सिफारशी बन जाएंगे। इसी तरह सुन्नत की मिसालें भी बयान की जाए। मुशरिकीन कहते थे, अउन्ज़िला अलैहि ज़िक्रु मिन बय्यिना।
बैनिना, सूरह स्वाद आयत नंबर 8। आया हमें छोड़कर इसके ऊपर जिक्र नाजिल किया जाता है। अल्लाह ताला का ये फरमान, वक़ालू लौला नुज़्ज़िल हाज़ल क़ुरआन अला रजुलिम मिनल क़रयतैनि अज़ीम, और उन्होंने कहा इस कुरान को दो बस्तियों में से किसी अजीम आदमी पर क्यों नहीं नाजिल किया गया। सूरह अज़-ज़ुख़्रफ़ आयत नंबर 31। हम पर लाजिम है कि इस नबी की तस्दीक करे और इनके तरीके पर अमल करे जो अहकाम इनसे साबित है, न उनका रद्द करे और न इनकी तावील करे, जैसे कि अल्लाह ताला की हर रात आसमान दुनिया पर उतरने वाली अहादीस है। आप सल्लल्लाहु का फरमान है, जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाए तो हमारा रब आसमान दुनिया की तरफ उतरता है और फरमाता है, कोई है जो मुझे पुकारे कि मैं इसकी दुआ कबूल करूं, कोई है जो मुझसे मांगे कि मैं उसे दूं, कोई है जो मुझसे माफ़ी मांगे कि मैं इसे माफ़ कर दूं। सही बुखारी व सही मुस्लिम। अहले सुन्नह ने इस सही हदीस को कबूल किया और इस पर ईमान लाए है कि अल्लाह ताला उतरते हैं और अपने बंदों पर शफ़क़त फरमाते हैं। इसी तरह अहले सुन्नह ने रात के इस पहर तौबा व इस्तिग़फ़ार और दुआएं करने की रग़बत दिलाई है। उतरने की कैफियत बयान नहीं की, बल्कि यही कहा कि जैसे अल्लाह अज़्ज़ा वजल को मुनासिब है इसी तरह उतरता है। फ़िरका जहमिया जो सिफ़ात बारी ताला के कायल नहीं, उन पर यह हदीस बहुत गिरा गुजरती है और वो लोग मुस्तरिब हो जाते हैं, बल्कि कुछ ने ये कहकर इसका रद्द भी किया है कि ये खबर वाहिद है और खबर वाहिद सिर्फ गुमान का फ़ायदा देती है, लिहाजा ये मसला अकायद में शामिल नहीं हो सकता। दूसरे ने तावील करते हुए इसका माना ये बयान किया कि उतरने से मुराद इसकी रहमत या इसका हुक्म है वगैरह वगैरह। जवाब, ये हदीस सिहा व सुनन और अहले सुन्नत की तमाम किताबों में मौजूद है, जबकि सहाबा की एक जमात उससे रिवायत करती है, लिहाजा ये पुख्ता यकीन का फ़ायदा देती है। इसी तरह राजा कौल के मुताबिक जिस खबर वाहिद को बयान करने वाले आदिल हो और उम्मत उससे कबूलियत का दर्जा दे, वो भी यकीन का फ़ायदा देती है। दूसरा जवाब, रहमत या हुक्म के मानू में तावील बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है, अल्लाह ताला का हुक्म रात के आखिरी हिस्से के साथ ख़ास नहीं, ये तो हर वक्त उतरता है। इसी तरह अल्लाह ताला का ये ऐलान, कोई है जो मुझे पुकारे मैं इसे कबूल करूं, कोई है जो मुझसे मांगे कि मैं उसे दूं, कोई है जो मुझसे माफ़ी मांगे कि मैं उसे माफ़ कर दूं, को अल्लाह का हुक्म कहना भी दुरुस्त नहीं। सही अत-तालीक़ात अला मतन लुमअतुल एतिक़ाद। इस किस्म के अहादीस पर इस अंदाज में एतराज़ करना भी दुरुस्त नहीं कि आया इस वक्त अर्श खाली होगा या नहीं। फिर क़यामत के दिन दीदारे बारी ताला के मुतल्लिक़ कहना कि देखने से तो ऐसे हालात और मौक़े पेश आएंगे जो ज़ात बारी अल्लाह ताला के लायक व मुनासिब नहीं वगैरह। रोज़ क़यामत दीदारे इलाही के मुतल्लिक़ अहादीस मुलाहिज़ा हो। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, जल्द ही तुम अपने रब को इसी तरह देखोगे जैसे तुम इस चांद को देखते हो, इसे देखने में तुम मज़ाहमत नहीं करते। सही बुखारी व सही मुस्लिम। दूसरी जगह फरमाया, क्या तुम बदर की रात चाँद देखने में मज़ाहमत करते हो? सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जब बादल ना हो तुम सूरज देखने में मज़ाहमत करते हो? सहाबा किराम ने जवाब दिया, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने रब को इसी तरह देखोगे। बुखारी व मुस्लिम।
سلف صالحین اور متأخرین اہل سنت کا اتفاق ہے کہ رؤیت باری تعالیٰ کھلی آنکھوں سے اور واقعی ہوگی، باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے بالکل کسی صفت اور خصوصیت میں مشابہت نہیں رکھتا۔ یہ واقعہ روز قیامت اور جنت میں پیش آئے گا جیسے اللہ تعالیٰ چاہے۔ میدان محشر میں سچے مومنوں اور ان کے ساتھ ساتھ ظاہری ایمان والوں کو بھی دیدار نصیب ہوگا، جبکہ جنت میں یہ دیدار صرف مومنوں کے لیے خاص ہوگا، کچھ کو صبح و شام اور کچھ کو ہفتہ میں ایک بار۔ اسی دن کو یوم مزید کہتے ہیں۔ جنتیوں کے لیے یہ دیدار سب سے بڑا انعام ہوگا، اس لیے کفار کو ان کا رب حجاب کر کے سزا دے گا۔ پھر یہ بھی ہے کہ حقیقی آنکھوں سے یہ دیدار ہوگا، جیسے کہ قرآن و احادیث میں اس کی وضاحت موجود ہے۔ معترضین کے جواب میں شیخ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، دنیا میں انسان دیکھنے سے عاجز اور کمزور ہے، جبکہ آخرت میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیدار کی قوت عطا فرمائیں گے۔ التعلیقات علی متن لمعۃ الاعتقاد۔ اس مسئلے کی کچھ تفصیلات آئندہ مباحث میں بھی آئے گی۔ انسان عقل اور خواہش اللہ کی حکمتوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ سنت کا ادراک عقل اور خواہشات نہیں کر سکتے۔ یہ سے مراد یہ ہے کہ انسان کی عقل غیبی امور کی اصل کیفیت پہچاننے سے، اسی طرح احکام اور ان کی مصلحتوں کو پہچاننے سے قاصر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم کیوں دیا ہے۔ یہاں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو بعض فرائض اور محرمات پر اعتراض کرتے اور اس کی قانون حیثیت پر شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں۔ مثلا بیت اللہ کا طواف، حجر اسود کو بوسہ دینے، صفا و مروہ کے درمیان دوڑنا، شیطان کو پتھر مارنا وغیرہ، ان کی حکمت کیا ہے؟ اسی طرح سود حرام کیوں ہے جبکہ اس کا لین دین رضامندی سے ہو؟ اسی طرح رضامندی سے ہونے والا زنا، نیز شراب پینا کہ یہ دل کو مسرور کرتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ علماء نے اپنی وسعت علمی کے مطابق امور شریعت کی حکمت اور مصلحت واضح کی ہے، لیکن بعض معاملات میں خاموش رہے۔ البتہ ان کا عقیدہ یہی تھا کہ یہ حکم بھی عین مصلحت کے مطابق ہے۔ بہرحال وہ علماء یہ کہنے پر مجبور تھے کہ ہم میں غیبی امور کا ادراک کرنے کی ہمت نہیں، یعنی قبر میں عذاب یا نعمتیں، روح کی صفات اور اس کا دنیا اور برزخ میں انسان کے ساتھ ملنا، اسی طرح قبروں سے اٹھنے اور حشر میں جمع ہونے اور اس کے بعد کی کیفیات۔ ان اطلاعات کو تسلیم کرنا اور ان کے متعلق احکام کی پیروی کرنا ضروری ہے۔ خواہش پرستی اور ان پر اعتراض چھوڑ دینا چاہیے، جو صرف گمان کرنے اور سرسری نظر دوڑانے سے ہوتا ہے۔ تسلیم و رضا کا آخری درجہ یہی ہے، واللہ اعلم۔ تقدیر پر ایمان، اصول نمبر 10۔ وَمِنَ السُّنَّةِ الْعَظِيمَةِ الَّتِي مَنْ تَرَكَ مِنْهَا خَصْلَةً وَلَمْ يَقْبَلْهَا وَيُؤْمِنْ بِهَا لَمْ يَكُنْ مِنْ أَهْلِهَا الْإِيمَانُ بِالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ وَالتَّصْدِيقُ بِالْأَحَادِيثِ فِيهِ وَالْإِيمَانُ بِهَا لَا يُقَالُ لِمَا وَلَا كَيْفَ انما هو التصدیق والایمان بها۔ سنت کے ضروری عقائد میں سے جو شخص ان میں سے ایک عقیدہ بھی چھوڑے، اسے قبول کرے، نہ اس پر ایمان رکھے، وہ اہل سنت میں شمار نہ ہوگا۔ یہ ہے تقدیر پر ایمان رکھنا، اچھی ہو یا بری۔ اس بارے میں منقول احادیث کی تصدیق کرنا اور ان پر ایمان رکھنا لازم ہے۔ کیوں اور کیسے نہ کہا جائے، صرف تصدیق کرنا اور ان پر ایمان رکھنا ہی مطلوب ہے۔ اصول نمبر 11۔
ومن لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وأحكم له فعليه الإيمان به والتسليم له۔ جو حدیث کی تفسیر نہیں جانتا اور اس تک اس کی عقل کی رسائی بھی نہیں ہوتی، اسے سمجھنے سے بے نیاز کیا گیا اور اسے استحکام حاصل ہوا، سو اس پر ایمان لانا اور اسے تسلیم کرنا بہرحال لازم ہے۔ اصول نمبر 12، ومثل حدیث الصادق المصدوق ما كان مثله فی القدر۔ صادق اور مصدوق والی حدیث اور اس جیسی دوسری تقدیر والی روایات۔ شرح: ایمان کے 6 ارکان میں سے ایک تقدیر پر ایمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کے سوال کے جواب میں فرمایا، تو اللہ تعالیٰ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں اور آخرت کے دن پر نیز تقدیر کے اچھا یا برا ہونے کی صورت میں اس پر ایمان لائے۔ صحیح مسلم۔ یعنی بندے کا اس پر ایمان ہو کہ جو ہوگا اللہ تعالیٰ اسے جانتا ہے، یہ اس نے اپنے پاس لوح محفوظ میں لکھا ہے۔ اس کا ایمان ہو کہ اللہ تعالیٰ کے ارادے سے ہی ہر چیز معرض وجود میں آئی ہے، وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ اسی طرح ایمان ہو کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے، جو بھی اس دنیا میں موجود ہے اللہ تعالیٰ ہی اس کا خالق ہے۔ مخلوقات ہوں، لوگوں کے افعال یا احکام، اس صورت میں اس کا یہ ایمان ہوگا کہ جو کام اس نے درست کیا ہے اس میں غلطی نہیں کر سکتا، اور جو غلط کیا ہے اسے وہ درست نہیں کر سکتا تھا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جان لو اگر ساری امت جمع ہو کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے وہ ایسا نہیں کر سکتی سوائے اس صورت کی کہ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھی ہے۔ اسی طرح اگر وہ سب تمہیں کوئی نقصان پہنچانے پر جمع ہو جائے تو وہی کر سکیں گے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھا ہے۔ کل میں اٹھا دی گئی اور صحیفے خشک ہو گئے۔ سنن ترمذی و مسند احمد۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر کوئی اپنی والدہ کے پیٹ میں پیدائش کے وقت 40 دن نطفہ کی صورت میں رہتا ہے، پھر اتنا عرصہ گوشت کے ٹکڑے کی صورت، پھر اتنا ہی عرصہ لوتھڑے کی صورت رہتا ہے، پھر اس کی طرف فرشتہ بھیجا جاتا ہے اور 4 باتوں کا حکم دیا جاتا ہے، پھر اس کا رزق، مدت عمر، کرنے کی کام اور یہ کہ برا ہے یا نیک لکھا جاتا ہے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ یہ سب باتیں اسی وقت لکھ دی جاتی ہے جبکہ وہ ابھی اپنی والدہ کے پیٹ میں ہوتا ہے۔ جب صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، آیا پھر ہم عمل کرنا چھوڑ دیں اور اپنے متعلق لکھے ہوئے پر بھروسہ کر لیں؟ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عمل کرتے رہو، ہر شخص کو وہ کام آسان کر دیا جاتا ہے جس کے لیے پیدا کیا گیا ہو۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم۔ ہمیں عمل کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی انسان کے لیے وہ کام آسان اور متعین کر دیتا ہے جس کے لیے اس انسان کو پیدا کیا گیا ہو۔ جو بدبخت پیدا ہوا اللہ تعالیٰ اس کو رسوا کر دیتا ہے حتیٰ کہ وہ بدبختی والے کام کرنے لگتا ہے۔ جو نیک بخت ہو اس کے لیے نیکی کے اسباب آسان کرتا ہے۔ یہی تقدیر پر ایمان ہے، اس کی تفصیلات بہت زیادہ ہے۔